औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी हम उस शरीफ की तरफ जा रहे हैं। ये ब्रिज है सतलुज की, और इस वक्त मेरे साहब ये मक्की साहब बड़ी मुश्किल से मक्की साहब की तस्वीर आई है, और ये बंदा नाचीज़। और अब मेरे ख्याल में 1 बज रहा है, हमें सुबह चलना चाहिए था, लेकिन मक्की साहब ने बड़ा लेट कर दिया हमें। और इंशाल्लाह हम जल्दी पहुंचेंगे उस शरीफ, और वहाँ जाके व्यू जो है वो लेंगे। अल्लाह खैर करे। मुसाफर तय करने के बाद हम उस शरीफ के ये जो है मकाम ये है कि शमस महल यहाँ पर। लेकिन उस शरीफ का तारुफ करवाते हुए सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि ये बहावलपुर से 75 किलोमीटर मगरिब की तरफ और हेड फाइनल से 16 किलोमीटर की मुसाफिर। ये 500 कबल मसीह कायम हुआ, और रूहानियत और इमारत के बहस हमेशा से ही फ़ातिहीन और इल्म व फ़ज़ल की बड़ी शख्सियात की तवज्जो का मरकज़ है। उलूम इस्लामी की इब्तिदा 370 हिजरी में हज़रत सैयद सफ़ीउद्दीन क़ाज़वानी के पहुँचने से हुई। बरे सग़ीर में पहली इस्लामी यूनिवर्सिटी जामिया फ़िरोज़ा की बुनियाद रखी गई। ये भी सुल्तान नासिरुद्दीन का बादशाह के दौर में ये सल्तनत दारुल-हुकूमत रहा। अल्तमश के हमले ने यहाँ की मदारिस और यूनिवर्सिटी को तबाह कर दिया, निस्तनाबूद कर दिया। राजा देव सिंह की हुकूमत में हज़रत जलालुद्दीन सुर्ख़पोश बुखारी ने इस इलाके का नाम एक खतून के नाम से मंसूब किया, जिनमें से चंद मशहूर हज़रत जलालुद्दीन सुर्ख़पोश, हज़रत मखदूम जहानिया बाज़गश, हज़रत सदरुद्दीन राजन कताल, हज़रत फ़ज़लुद्दीन लालडा, हज़रत जलालुद्दीन ख़ानदान रू, और हज़रत कबीरुद्दीन हसन दरिया, हज़रत गौस बंदगी और हज़रत बहावल हलीम जैसी अजीम हस्तियाँ उस शरीफ में असुदे खाक हैं। हज़रत जलालुद्दीन सुर्ख़पोश की मज़ार की सीढ़ियाँ चढ़ रहे हैं, और हज़रत जलालुद्दीन सुर्ख़पोश के मज़ार पे जा रहे हैं। ये बहुत बड़ी हस्ती, ये बरे सग़ीर की बहुत मशहूर और बहुत कदीमी दरबार है। यहाँ बहुत सी मैंने जो हैं कब्रें देखी। मज़ार का हाल इंतहाई खस्ता हाल है। यहाँ बड़ी बड़े गवर्नमेंटों ने फ़ंड दिए, लेकिन पता नहीं फ़ंड कहाँ जाते रहे। मैंने हिस्ट्री पढ़ी है, बहुत कुछ इसे मिला, लेकिन जलालुद्दीन सुर्ख़पोश जैसे अजीम औलिया के मज़ार की छतें देख के, इसकी खस्ता हाली देख के मुझे बहुत अफसोस हुआ। अजीब सी सूरत हाल थी, बड़ी रूहानियत थी, लेकिन यहाँ जो यहाँ के मैं मुलाजमीन कह लूँ, मलांग कह लूँ, उनकी पोजीशन ये है कि वो खींच के आपसे, बल्कि आपकी जेबों में से पैसे निकालने की कोशिश करते हैं। ये मैं बहुत से मज़ारात पे गया, लेकिन यहाँ के मुझे अजीब सी सूरत हाल नज़र आई। ऐसे लगता है जैसे बस कंडक्टर पकड़ के आपको बस पे बिठाते हैं। यही पोजीशन यहाँ के मुलाजमीन की है। वो आपसे पैसे खींचते हैं, ना देने की सूरत में अजीब डराने और अजीब बातें करते हैं कि आपका ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। ये इंतहाई अफसोस है। यहाँ कोई इंसानियत का बंदा मुझे नज़र नहीं आया जो अच्छे तरीके से ये इंतजाम सर अंजाम। महकमा औक़ाफ़ के बड़े बड़े गले पड़े हुए हैं, वो भी माल इकट्ठा कर रहे हैं, और ये जो मुलाजमीन हैं या मलंग हैं वो भी अपना माल इकट्ठा कर रहे हैं, और बड़े बड़े गद्दी नशीन जो है वो गवर्नमेंट से ग्रांटें लेके पता नहीं वो कहाँ लगा रहे हैं। आप जाके खुद देख सकते हैं क्या खस्ता हाल है। इतनी कदीम और इतनी पुरानी और इतनी नादिर इमारत का कोई पुरसान हाल नहीं, कोई पूछ नहीं। ये एक मस्जिद है जिसमें हम गए तो यहाँ ये कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है, लेकिन मस्जिद की भी हालत देख के बड़ा अफसोस हुआ कि बहुत पुरानी बड़े अजीम मस्जिद थी, लेकिन उसकी हाल बहुत। ये अब फिर हम वापस जा रहे हैं जी हज़रत जलालुद्दीन सुर्ख़पोश की मज़ार से। अब हम जाएंगे मशहूर जो मज़ार जो
سیلاب کی وجہ سے مسمار ہو گئے تھے ان کی طرف. یہ آبادی ہے اس شریف کی جس سے ہم گزر رہے ہیں. اس شریف کی آبادی ہے، اس سے ہم گزر کے اب وہ سامنے مزار نظر آ رہا ہے، تو اس میں اس کی جو باؤنڈری میں ہم داخل ہوں گے. سیلاب نے اس تاریخی اہمیت کے حامل شہر کی قدیم آثار کو بری طرح تباہ کیا اور اپنے ساتھ بہت سی نشانیاں بہا کر لے گیا، لیکن اس کے چند باقیات آج بھی منہدم ہونے سے پہلے آخری نشانی کے طور پر موجود ہیں. ان میں 3 مشہور ہستیوں کے دربار جو ہے وہ آپ کو نظر آئیں گے. اب یہ میں اندر داخل ہو رہا ہوں. ان 3 مشہور مقبروں کا تعارف کرانے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ان مقبروں کے ارد گرد جو ہے قبرستان ہیں، بہت ساری میرے خیال میں یہاں کی آبادی کے لوگوں کی قبریں ہیں. کافی سارے لوگ جو ہیں یہاں مدفن ہیں. 3 مشہور مقبرہ جات اپنی خستہ حالی کے باعث کسی بھی وقت زمین بوس ہو سکتے ہیں. پہلا ادھورا مقبرہ حضرت بی بی جوندی کا ہے، جو حضرت مخدوم جہانیہ کے درویش پوتی تھی. خراسان کے حکمران محمد دلشاد نے اسے تعمیر کروایا. اور دوسرا مقبرہ حضرت مخدوم جہانی کے استاد حضرت بہاول حلیم کا ہے. اور تیسرا مقبرہ ان اقارب کے استاد نوریہ کا ہے. قدرات اور تبرکات بھی موجود ہیں جو اس علاقے کی تقدس میں اضافہ کا باعث بنے ہوئے ہیں. راوی کہتے ہیں کہ ہمایوں کی بادشاہت کے دور میں اس شریف پر مرزا کامران کی حکمرانی تھی، اور جب مرزا کامران اور مغلوں کی سلطنت اکٹھی ہوئی، اس شریف کو مغلیہ سلطنت کا حصہ بنا دیا گیا. 1998 میں اقوام متحدہ کے ادارے یونیسکو نے اس شریف کے 2 مقامات کو اپنی نگرانی لسٹ میں شامل کیا، جن فن تعمیر کی بہترین شاہکار بی بی جیوندی کی وجہ سے آج ایک امریکی کمپنی نے اس شریف کو اولڈ بک سٹی کے نام سے خطاب دیا ہوا ہے. یہ مقبرہ سن 2000 میں ہونے والے سروے میں 100 قدیمی تاریخی عمارات میں شامل ہوا. امریکی قونصلیٹ برائن ڈی ہینڈ نے 2006 میں، جبکہ پیٹرنسن نے 2008 میں اس شہر کا دورہ کیا اور اس کے عظیم تاریخی ورثے کو محفوظ بنانے کے لیے $50,000 امریکی عطا کیے. وقت کے صدر ایوب خان نے اسے پہلی بار میونسپل کمیٹی کا درجہ دیا، مقرر کیا. مخدوم سید حامد محمد شمس الدین گیلانی انتخاب کے بعد اس کے پہلے چیئرمین منتخب ہوئے. اب ہمارا اختتام ہو رہا ہے. اس کے بعد آپ کو خوف سے زیادہ کہ دربار کی حالت ظاہر دیکھ کے انتہائی افسوس ہوا. لیکن یہ محکمہ اوقاف کا آفس ہے، یہ کتنا فرنش ہے اور کتنا صحیح ہے، اور دن کو بھی لائٹیں جا رہی ہیں. لیکن دربار کی خستہ حالی دیکھ کے نا بہت دکھ ہوا. وہاں کچھ بھی نہیں ہے. آپ جو ہے تمام درباروں پہ جائیں جہاں بڑے بڑے گلے رکھے ہوئے ہیں، پیسے کی فیکٹریاں لگی ہوئی ہیں، لیکن یہ سرکاری خزانے میں جا رہا ہے اور سرکاری لوگ اسے کھا رہے ہیں، اور باقی جو گلے ہیں وہ پیر صاحبان کھا رہے ہیں، لیکن درباروں کا کوئی حال نہیں. یہ آثار قدیمہ کے طور پہ کام دے رہا ہے. یہ بڑا اثاثہ ہے جو ہم محفوظ نہیں کر پا رہے اور ہمارے محکمے جو ہیں اجاڑ رہے ہیں. یہ اس شریف کے مناظر ہیں جو آہستہ آہستہ خستہ حالی کا شکار ہو رہے ہیں. لیکن آفس یہ فرنش ہیں، یہ زبردست ہو رہے ہیں انہی کے پیسوں سے. کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کچھ کہنے والا نہیں.